की आवाज सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम महाफिज के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। सामीन जो हमें रेडियो पे सुन रहे हैं और नाजरीन जो हमें सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, हम हर वीक में एक बार यानी हफ्ते के रोज़ महाफिज प्रोग्राम पेश करते हैं। और महाफिज प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है कि दिफाए वतन के लिए अजीम कुर्बानियाँ देने वाले जो हमारे मुजाहिदीन हैं, दिफाई इदारों से वाबस्ता, ख्वाह वो फ़ौज से हैं, पुलिस से हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस से हैं, उनको खराज जो है अकीदत पेश किया जाए। और यकीनन इस मौजू पे हम गुफ्तगू करते हैं, लेकिन साथ साथ दूसरा मौजू भी है हमारे आज इस प्रोग्राम का कि कौमी असम्बली ने एक करारदाद मंजूर की है, अमरीकी सेनेट की जो है ना वो करारदाद, उसके खिलाफ और कसरत राय से वो करारदाद मंजूर हो गई है। उस मौजू पे हम आएंगे, लेकिन पहले हम प्रोग्राम का असल जो मौजू है और असल जो हमारे प्रोग्राम की थीम है उसकी तरफ बढ़ते हैं। यानी जो हमारे दिफाई इदारे हैं जिनकी बड़ी बेलौस और बड़ी ज़बरदस्त खिदमात हैं वतन अज़ीज़ के दिफा के लिए और वतन अज़ीज़ की खातिर जो है ना ज़िंदगी लगाने में बड़ी बड़ी अहम उनकी खिदमात हैं और बड़ा अहम जो है ना वो किरदार है। पाकिस्तान की जो शुमाल मगरबी सरहदी सूबा है जिसे KPK भी कहते हैं, वहाँ जो सूरत हाल कुछ अरसे से अफ़गानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों ने यहाँ हमारे कोई दहशतगर्द ग्रुपों के ज़रिए से जो कुछ कर रहे थे पाकिस्तान में, वो किससे पोशीदा नहीं है। जिस तरह से वो हमारे सिविलियंस को निशाना बनाते हैं, वो हमारी मसाजिद को निशाना बनाते हैं, इमाम बारगाहों को निशाना बनाते हैं, बाज़ारों को निशाना बनाते हैं, बेगुनाह लोगों को निशाना बनाते हैं, और हमारे पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जिस तरह से उनका निशाना बनते हैं, तो यकीनन उस पर एक ज़बरदस्त एक फ़ैसला किया गया हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कि एक भरपूर ऑपरेशन के ज़रिए से इन नासूरों को कुचला जाएगा जो वतन अज़ीज़ की सलामती के लिए ख़तरा हैं, जो मुल्क के लिए एक कैंसर बन चुके हैं। अब उनके ख़िलाफ़ एक फ़ैसला कुन ऑपरेशन वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है। तो इस ऑपरेशन का बड़ा खैर मकदम हुआ है पाकिस्तान के शुमाल मगरबी सरहदी सूबे KPK में, और लोगों ने इसको बड़ा सपोर्ट किया है कि उस बदअमनी की वजह से सबसे ज़्यादा हमारे KPK के अवाम ही वाबस्ता थे, और उस बदअमनी से मुतासर होने वाले हमारे वो अवाम बड़े अरसे से इस बात के मुंतज़र थे कि इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ बग़ैर किसी रियायत के एक फ़ैसला कुन जो है ना वो कार्रवाई की जाए। तो हम अफ़वाज पाकिस्तान के सिपह सालार जनरल आसिम मनीर जो है ना उनके भी शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने एक ज़बरदस्त जो है ना इक़दाम उठाने का फ़ैसला किया है। और यकीनन इस इक़दाम के बाद वो जो नासूर हमारे मुल्क को कमज़ोर कर रहे हैं, हमारी मुल्क की सलामती के दर पे हैं, उनको मिटाने में जो है ना वो मदद मिलेगी। तो हम अपनी अफवाज को, बहादुर अफवाज को इस बात का यकीन दिलाते हैं कि पाकिस्तान के अवाम उनके साथ खड़े हैं और उनके शाना बशाना मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए खड़े हैं, दुआ गो भी हैं, और उनकी हर तरीके से उनकी पुश्त पे पूरी पाकिस्तानी कौम जो है ना वो खड़ी है। कुछ अनासर इस पे तनकीद भी जो है ना वो कर रहे हैं, जो मीडिया में भी आ रही है, और इस ऑपरेशन के बारे में वो तरह तरह के मुगालते फैलाने की भी कोशिश कर रहे हैं। यकीनन जो अनासर इस तरह की बात कर रहे हैं वो अवाम के कैसे खैर ख्वाह हो सकते हैं, क्योंकि एक जो जारियत का इर्तकाब करने वाले, एक शिद्दत पसंदी का सहारा लेने वाले, और एक जो दहशत और बर्बरियत के ज़रिए से मुल्क में फसाद बर्पा करने वाले का इसके अलावा कोई और इलाज नहीं हो सकता कि उनको बज़ोर ताकत जो है ना वो कुचल दिया जाए। और रियासत जब अपना फ़ैसला करती है, रियासत जब अपने इक़दाम उठाती है, तो यकीनन जो है ना उन इक़दामात के उठने के नतीजे में इस तरह के नासूर ख्वाह कितने ही ताकतवर क्यों ना हो, उनका कला कमा रियासत के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है ना इस्लाम की बुनियाद पे बना है। कलमा इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो है ना वो इसके वजूद की बुनियादों में शामिल है। तो इसको मिटाने वाले या इसके ख़िलाफ़ साजिश करने वाले या इसके ख़िलाफ़ हथियार उठाने वाले कभी भी कामयाब जो है ना वो नहीं होंगे।
ہماری بہادر افواج اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے موجود ہیں اور سراپا وہ برسر پیکار ہیں۔ تو ہم آج کے محافظ پروگرام میں اپنی افواج، اپنے شیر دل مجاہدین پاکستان، ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور اپنے شہداء جو مسلسل شہید ہو رہے ہیں اب ہمارے جو افغان بارڈر سے منسلک علاقوں میں، اور وہ جو دہشت گرد ہیں ان کے نشانے پہ ہیں، ہم ان کے اہل خانہ اور ان کی فیملیز کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کی افواج دشمن کو اور ملک دشمنوں کو کیفر کردار تک پہنچا کے دم لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو ہمارے پروگرام کا فارمیٹ چونکہ محافظ پروگرام ہے، افواج پاکستان پر ہماری سیکورٹی فورسز اور پولیس کو جو ہے نا کی حوصلہ افزائی کے لیے ہمارا یہ پروگرام ہوتا ہے۔ تو آج ایک تھوڑا سا اس سے ہٹ کے ہم موضوع اس میں، چونکہ میرا زیادہ تر حالات حاضرہ پہ ایک موضوعات کا سلسلہ روزانہ کی بنیاد پہ تقریباً ہوتا ہے، تو ہم اس سے ہٹ کے حالات حاضرہ پہ بھی آئیں گے۔ اور میرے ساتھ جو مہمان شخصیت اس وقت موجود ہیں، میں ان کے بارے میں بتاتا چلوں۔ راجہ شاہد لطیف جو ہمارے بڑے زبردست قسم کے صحافی بھی ہیں، تجزیہ نگار بھی ہیں، سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، اور حالات حاضرہ پہ گہری نگاہ بھی رکھتے ہیں، شاہد لطیف صاحب۔ شاہد صاحب خوش آمدید، آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے نا وہ نکالا اور ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہوئے۔ اچھا راجہ شاہد صاحب، جیسے کہ میں نے پروگرام کے ابتدائی حصے میں ذکر بھی کیا کہ امریکن جو ایک سینٹ کی طرف سے قرارداد منظور ہوئی، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں مداخلت پہ ہی تھی وہ قرارداد، گو کہ پاکستان اور امریکہ کے مثالی تعلقات رہے ہیں، اور امریکہ کی کوئی بھی حکومت ہو اس کی ہمیشہ پاکستان کے ساتھ بڑے دوستانہ تعلقات رہے ہیں، اور پاکستان اور امریکہ بہت ساری چیزوں پہ اکٹھے بھی رہے ہیں، خصوصاً دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان جو ہے نا امریکہ کا اتحادی رہا ہے، اور امریکہ نے پاکستان ہی کی مدد سے ہمارے اس خطے میں جو جنگیں ہیں وہ جیتنے میں کامیاب ہوا ہے، اور یقیناً امریکہ اور پاکستان ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم بھی ہیں۔ پھر یہ کہ پاکستان میں بہت سارے ایسے منصوبے جو فلاح عامہ سے وابستہ ہیں، وہ اس میں بھی امریکہ کی بڑی سپورٹ ہے پاکستان کو، ایک دیرینہ دوستی ہے۔ لیکن یہ جو امریکن سینٹ کی طرف سے پاکستان کے سیاسی معاملات میں براہ راست مداخلت میں مبنی قرارداد منظور ہوئی ہے، اس سے پاکستانی عوام کے دل دکھے ہیں، اور ہم رنجیدہ بھی ہیں کہ امریکہ جس کے اتنے اچھے تعلقات ہیں ہمارے ساتھ، ان کو براہ راست ہمارے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ ہمارے ملک کا اندرونی معاملہ تھا۔ لیکن ایک حوصلہ ہمیں اس وقت ملا جب ہماری قومی اسمبلی نے جواباً اس پہ قرارداد جو ہے نا وہ منظور کی، اور وہ یقیناً پاکستانی عوام کی سوچ اور خیالات کی عکاسی تھی۔ کوئی بھی خود مختار ملک اور کوئی بھی غیرت مند ملک کبھی بھی یہ برداشت نہیں کرے گا کہ اس کے سیاسی معاملات یا ملکی معاملات میں خواہ اس کا دوست ملک ہی کیوں نہ ہو وہ مداخلت کرے۔ تو شاید صاحب کیا پس منظر ہے اس قرارداد کا، اور کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ سید الرحمان صدیقی صاحب کہ آپ نے ہمیشہ مجھے مدعو کیا اور اہم ٹاپک پہ کیا۔ جس طرح آج آپ نے ذکر کیا کہ آج کے پروگرام کے دو ٹاپک ہیں، ایک تو دفاع مملکت پاکستان اور دوسرا یہ جو قرارداد پیش کی گئی ہے۔ تو پہلے میں بات کروں گا امریکہ کے سینٹ کے ایک گروپ کی طرف سے پیش کی جانے والی قرارداد کی منظوری پہ، جس کا جواب ہماری اسمبلی اور سینٹ نے بھرپور انداز میں دے کے یہ ثابت کیا کہ ہم کسی کی ڈکٹیشن پہ حکومت نہیں کریں گے، اور اس کی وجہ سے ہمارے جو مملکت خدادات پاکستان کے عوام ہے وہ اس کے لیے بھی یہ بڑی حوصلہ مند بات ہے کہ ہمارے ملک میں فیصلے ان کے اپنے یہاں ہوتے ہیں۔ تو جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے تو میری معلومات کے مطابق آپ بھی بہت اس معاملے میں بہت زیرک ہیں اور بہت سارے معاملات دیکھتے ہیں، لیکن اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کچھ ایسے عوامل ہیں، ایسے عناصر موجود ہیں، ہر جگہ ہوتے ہیں، خواہ وہ پاکستان ہو یا کوئی بھی ملک ہو، اور ان کے اہم جگہوں پہ ہوتے ہیں، اور وہ ایک ایسا فارمیٹ بناتے ہیں کہ جس میں پسند اور ناپسند کو دیکھا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں سینٹ کا بھی یہ جو قرارداد پیش ہونا اور اس کو منظور ہونا امریکن سینٹ میں، یہ ایک گروپ کی طرف سے تھی، اور اس گروپ نے یہ کیا کہ وہ قرارداد اپنے سورس کے لحاظ سے اس کو منظور کروا لیا۔ اب امریکن جو پالیسی ساز ادارے ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے تھا کہ کیا ہم کراس دا بارڈر تو نہیں جا رہے،
ایسے معاملات میں مداخلت تو نہیں کر رہے کہ جن کی وجہ سے کسی ملک کی عزت نفس مجروح نہ ہو، ان کی عوام کی دل آزاری نہ ہو. حالانکہ جس طرح آپ نے خود بھی کہا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ ہر لحاظ سے جو بھی امن مشن ہو یا دہشت گردی کے خلاف کوئی ایسے اقدامات ہوں تو ان کے ساتھ رہا، اور پاکستان بھی اسی طرح امریکن مفادات کے لیے بھی ان نے ایسے اقدامات کیے ہیں جو قابل تعریف ہیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا جاتا ہے، جس طرح آپ اپنے گاؤں یا گھر کی مثال لیں تو جب دو بھائی ہوتے ہیں ان کی اپنا اپنا بٹوارے میں ان کو اپنا اپنا حصہ مل جاتا ہے، تو دوسرا بھائی بڑا ہو یا چھوٹا ہو، ایک بھائی دوسرے بھائی کو اپنے معاملات میں اس انداز میں مداخلت نہیں کرنے دیتا. یہ الگ بات ہے کہ وہ فہم و تفہیم میں بہت آگے تک جا سکتے ہیں، صلح و صفائی سے، بات چیت سے، لیکن اوپر سے ہو کے وہ کوئی پریشر سے کوئی چیز منوانا چاہے تو وہ ممکن نہیں ہے. اس لیے میں اپنی اسمبلی ممبران کو، اپنے سینٹ ممبران کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اپنے اداروں کو جو دفاع پاکستان کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ ہر دم تیار بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستانی عوام کے سر فخر سے بلند کیا. جی بالکل شاہد صاحب، بڑا اچھا جو ہے نا تجزیہ ہم نے کیا. اصل میں شاہد صاحب ہمارا ایک مسئلہ بھی ہے بحیثیت قوم کہ ہم کسی کی دوستی میں بھی انتہا پہ چلے جاتے ہیں اور دشمنی میں بھی انتہا پہ چلے جاتے ہیں. تو میں پروگرام سے پہلے بھی آپ سے ذکر جو ہے نا وہ اسی موضوع پہ ہماری بات چیت ہو رہی تھی کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، ٹھیک ہے، ہماری ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اور اس کے حق میں ایک کانگریس مین اور ان کا گروپ ہے بہت زیادہ ایکٹیو ہے اور بہت زیادہ وہ کردار ادا کر رہا ہے. اب ان کو خود دیکھنا چاہیے کہ آخر ان کو یہ بات زیب کیسے دے گی کہ وہ کسی بھی ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں. تو جو بات غلط ہے اس کی بالکل بھرپور انداز میں اس کی مذمت ہونی چاہیے، نہ یک طرفہ محبت ہونی چاہیے، نہ ایک ہی ٹریک پہ دشمنی کسی کے ساتھ ہونی چاہیے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ کھلی مداخلت ہے، اور یہ جو ایک اگر روش اگر اختیار کرنا شروع کی تو پاکستان میں ایک اچھی رائے امریکہ کے حوالے سے ہے لوگوں میں بھی. اور میں ذاتی طور پہ آپ کو بتا رہا تھا کہ میں خود بھی پاک امریکہ تعلقات کا بڑا مداح ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاک امریکہ تعلقات دونوں ملکوں کے فائدے میں ہیں. لیکن ملک کی سالمیت اور خود مختاری کو بالائے طاق رکھ کے کوئی تعلقات نہیں ہوتے، وہ پھر آپ کی ایک ذلت آمیز پوزیشن ہو جاتی ہے. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے ایک دم جواب آنا پاکستان کی قومی اسمبلی سے اتنا بھرپور جواب آنا، اس سے کوئی تعلقات میں فرق پڑے گا، یا یہ ایک ظاہر ہے ایک چیز انہوں نے طرف سے ایک اقدام آیا اور اس کا جواب اسی انداز میں جو ہے نا وہ دیا گیا جیسے ان کے سینٹ سے بات آئی اور ایسے ہماری اسمبلی سے آگی بات، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ صدیقی صاحب، آپ بھی دیکھیں انٹرنیشنلی جو سیاست ہے یا جو معاملات ہیں ان پہ بھی گہری نظر رکھتے ہیں، آپ ان کو پڑھتے ہیں تو آپ بھی بہتر جانتے ہیں. لیکن میرا جو ویو ہے اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ وہ پورے امریکہ کا ایک سب کی طرف سے ہے. یہ ایک گروپ ہے جس نے لابنگ کر کے اس چیز کو لانچ کر دیا. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی قوتیں ہیں جو مثلاً امریکہ میں پینٹاگون بیٹھا ہے، یہ ان کی طرف سے نہیں ہو سکتا. یہ کوئی مخصوص گروپ ہے جو ایک خاص ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے. میں اس میں زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتا، لیکن بات سب کے سامنے اوپن ہی ہے کہ وہ گروپ، ان کے مقاصد کیا ہیں. وہ ایسے عوامل چاہتے ہیں جس میں پاکستان میں افراتفری پہلے، یا اب ان کے قرارداد پاس کرنے سے کیا پاکستان ان کی بات مان لے گا؟ یہ تو ممکن نہیں ہے. اس سے صرف یہی ہے کہ انہوں نے اپنے حق کا دوستی ادا کی ہے. اس سے زیادہ بعض کا تو آپ کو پتہ ہوگا جس طرح ایران پہ اسرائیل کی طرف سے حملہ کیا گیا تو انہوں نے اس کے جواب میں وہ اپنے لانچ فائر کیے، اپنے جو ہے راکٹ فائر کیے. یہ ایک جواب تھا، وہ ان کو مل گیا. اس لیے اس سے زیادہ میرے خیال میں آگے بات نہیں بڑھے گی کہ ان کو سب نے بات سمجھ آئے گی. جی بڑی زبردست بات آپ نے کی. یقیناً یہ ایک حکمت عملی ہوتی ہے. جب آپ کسی کو سیاسی طور پہ نشانہ بنائیں تو سیاسی طور پہ ہی نشانہ، اس کو جواب ملنا چاہیے. کوئی آپ فوجی اعتبار سے آپ پہ ہٹ کرے تو اس کو فوجی اعتبار سے. اور الحمدللہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ پاکستان میں اتنی کیپیسٹی الحمدللہ ہے کہ وہ کسی دشمن کو جارحیت کرنے والے کو منہ توڑ جواب دے، اور کسی کو سفارتی انداز میں جارحیت کرنے والے کو منہ توڑ جواب دے، اور کسی کو سیاسی انداز میں
हमारे मामलात में मुताहल करने वालों को उसी हिसाब से जवाब दे। ये पाकिस्तान की हिकमत अमली बड़ी बेहतरीन है। जैसा आपने देखा कि इंडिया ने एक नाम ने आज झूठी सर्जिकल स्ट्राइक की, और पाकिस्तान ने या पाकिस्तान एयरफोर्स ने जो कुछ किया वो पाकिस्तान ने नहीं बताया, बल्कि वो खुद इंडिया की तीनों अफवाज के सरबराहान ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में श्रीनगर में उसकी तफसील बताई कि किन अहदाफ को कहाँ निशाना बनाया गया। इसको कहते हैं कि दुश्मन को अदले का बदला देना। फिर आपके सामने जो है ना सूरत हाल है कि ईरान की तरफ से वो कि हमारे बड़े दोस्ताना ताल्लुकात है, हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है, और मैं भी इस बात का ज़ाती तौर पे हामी हूँ कि पाक ईरान ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए क्योंकि वो हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है। लेकिन उन्होंने जब समझा कि पाकिस्तान को हम शायद निशाना बना लेंगे और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा, तो उसका जवाब भी पाकिस्तान ने बड़े भरपूर अंदाज में दिया। फिर अफगानिस्तान में टीटीपी बड़े अरसे से ऑपरेट कर रही है और पाकिस्तानी अहदाफ को वो निशाना बनाती है और वो सारे सिलसिले उसके वैसे हैं, तो पाकिस्तान ने उसका भी जवाब देना मुनासिब समझा कि अगर अफगानिस्तान से आके आप निशाना पाकिस्तान को बना सकते हैं तो हम अफगानिस्तान की सरजमीन के अंदर जाके आपको जवाब देंगे। ना सिर्फ कहा बल्कि साबित किया। तो अब अमेरिका जैसा मुल्क जो दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है, जिसको आलमी कुव्वत भी कहा जाता है, उसकी कांग्रेस को महज़ब अंदाज में, सियासी अंदाज में, उसी अंदाज में जवाब मैं समझता हूँ कि बड़ा एक ज़बरदस्त जवाब था और बड़ा अच्छा फैसला था हुकूमत पाकिस्तान का। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि बहुत सारी चीज़ों में पाकिस्तान अमेरिका इकट्ठे हैं, खुसूसन जो पाकिस्तान की मगरबी सरहद है, ईरान में अमेरिकन इंटरेस्ट है, अफगानिस्तान में अमेरिकन अभी भी इंटरेस्ट जो है ना वो मौजूद हैं, और ज़ाहिर है यहाँ पे सिर्फ पाकिस्तान ही है जो यानी यहाँ पे इन मुल्कों के साथ जिसका बार्डर उस तरह से मिलता है बैक वक्त। तो आप क्या समझते हैं कि वो चीज़ें भी साथ साथ जो है ना चल रही हैं? गो के ईरान के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के बड़े अच्छे हो गए हैं, ट्रेड भी शुरू हो रही है, गैस पाइपलाइन का सिलसिला भी है, और दहशतगर्दी को रोकने के लिए भी मुश्तरका तौर पर दोनों मुल्कों का इत्तेफाक राय हो चुका है, जिसपे अमेरिका को काफ़ी हद तक तशवीश भी हुई, लेकिन पाकिस्तान ने तशवीश को खातर में जो है ना नहीं लाया। अफगानिस्तान में बहरहाल अमेरिका का अभी भी इंटरेस्ट है क्योंकि वहाँ पे एक ऐसी गवर्नमेंट आई है जो बड़े अरसे तक अमेरिका का मुकाबला करती है, और अब पाकिस्तान निहत्ता ही दहशतगर्दों का मुकाबला वहाँ पे करने के लिए मौजूद है। तो अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत है, इस इलाके में ज़रूरत बहुत ज़्यादा है अमेरिका को। तो आप क्या समझते हैं कि इस वाक़े के बाद कांग्रेस की जानिब से और कौमी असम्बली की जानिब से करारदादों की मंजूरी के बाद क्या इन जो फौजी ताल्लुकात हैं इन पर भी असर पड़ेगा? देखें जी, ये तो एक पॉलिसियाँ होती हैं, ये टेस्टर लगाया जाता है। अब जिस तरह आपने ईरान पाकिस्तान के मामलात का जिक्र किया, तो शायद अमेरिका को ना पसंद हो, उन्होंने ये टेस्टर लगा के चेक किया रहा कि हम इनको ये करते हैं, अगर इसमें ये इन्होंने जवाब ना दिया तो हम अपना नेक्स्ट जो है पॉलिसी, सेकंड प्लान, थर्ड प्लान को शो करेंगे। अब पाकिस्तान में इन्होंने ऑलरेडी कर दिया। मेरा ख्याल नहीं बनता कि वो इसके बाद कोई और ऐसी आजमाइश करें जिससे पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात को कोई दूरी हो। हालांकि ये दोनों के करीब है मामलात में, या इस तरह वो मैं जिस तरह पहले जिक्र किया कि वो एक अपनी दोस्ती पाली जा रही है, उसमें ये हुआ है। अब दूसरी बात, जिस तरह आपने बॉर्डर लाइन की कही कि पाकिस्तान के गिर्द तकरीबन ऐसे ममालिक हैं जो पाकिस्तान को नहीं पसंद करते, जिनमें टीटीपी वाले हैं, दूसरे हैं, तीसरे हैं। अब इन लोगों के लिए हमारा जो दफाए पाकिस्तान का असर है मजबूत तरीन है, और इसके लिए इलामा इकबाल ने कहा था ना कि दोनों की ठोकर से सराव दरिया समट का पहाड़ इनकी हैबत से राय, ये इन्हीं लोगों के लिए, इन्हीं दफा के लिए कहा था। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये कहने में फख्र है कि हम दफाई लिहाज से दुनिया के किसी मुल्क से भी कम नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपनी अफवाज पे फख्र है, हमें अपनी हुकूमतों पे फख्र है। कोई भी हुकूमत हो, इख्तलाफ होते हैं सियासी, आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन वैसे तो मजबूरी जो रियासती सतह पॉलिसियाँ बनती हैं हमें इन पे मुकम्मल एतमाद और फ़ख्र भी है। हमारे प्रोग्राम का वक्त मुख्तसर होता है, सोशल मीडिया पे हम ज़्यादा वक्त नहीं लगाते, रेडियो पे हमारी निशात मुसलसल जारी रहती हैं। तो आज के प्रोग्राम का मौजू जैसा कि वतन के मुहाफ़िज़ीन के नाम होता है, मुहाफ़िज़ प्रोग्राम होता है, प्रोग्राम के बताई से उसका जिक्र हमने किया कि हमारे जो बहादुर अफवाज पाकिस्तान के मुजाहिदीन हैं जो बरसे पैकार हैं पाकिस्तान की मगरबी सरहद पे, उनका जो किरदार और ऑपरेशन का जो फैसला किया उस पर हमने गुफ्तगू की। साथ साथ हमने हालात हादरा का मौजू भी छेड़ा कि अमरीकी कांग्रेस की करारदाद और उसके जवाब में पाकिस्तान में जो करारदाद जो है ना वो आई असम्बली के अंदर। यकीनन इसके बावजूद ये सारी चीज़ें अपनी जगह चलती हैं, लेकिन पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात जो है ना वो मेरा नहीं ख्याल कि कुछ ज़्यादा इस पर फ़र्क पड़ेगा। ये वक्ती एक पैगाम था।
آگے چل کے ہم جو آف ایئر گفتگو کریں گے سوشل میڈیا سے ہٹ کے، وہ ہم اس موضوع پہ بھی کریں گے. عمران خان صاحب جو اسی بیانیے پہ گئے کہ بھائی وہ امریکہ کے خلاف تھے اور وہ سائفر اور ساری چیزیں وہ ایکسپوز بھی ہو چکی ہیں، اور وہ جناب امریکہ کی سازش تھی. تو اس آپ بھی جو قرارداد آئی ہے اس پہ کیا، یہ بڑی ایک عجیب و غریب. چلیں اس پہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ریڈیو پہ اپنی گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. تو سوشل میڈیا سے ہمیں دیکھنے والے جو ہمارے ناظرین ہیں اجازت دیں، انشاءاللہ کل پھر سوشل میڈیا پہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.